रूही चील वैसे तो बहुत शिकारी थी। वो रोज ही किसी न किसी पक्षी का शिकार किया करती, लेकिन अंदर एक छुपा हुआ दुख उसे खाए जा रहा था। ए ऊपर वाले, सभी को तो तूने संतान दे रखी है, गरीब से गरीब पक्षी के पास भी संतान है। इस खुशी से मुझे भी तो नवाज दे ऊपर वाले, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है। कुछ देर ऐसे रोने के बाद वो शिकार के लिए जाती है। उसे दूर से एक चिड़िया की बच्ची नजर आती है जो घोंसले में बिल्कुल अकेली थी। वो उसे एक अच्छा और आसान शिकार समझ के दौड़ी भी वहां आ जाती है। चील तो बिना सोचे समझे तुरंत ही चिड़िया के बच्चे के पास आके बैठ जाती। ताजा ताजा चिड़िया का बच्चा खाने का तो मजा ही और है। अच्छा हुआ कि आज मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, शिकार यहीं पर ही मिल गया। वो उसे खाने ही वाली थी कि उसे आवाज आती है, माँ माँ, क्या तुम ही मेरी माँ हो? तुम मुझे छोड़ के कहाँ चली गई थी माँ? माँ, तुम मुझे छोड़ के अब मत जाना कहीं पर। माँ का शब्द सुनते ही चील तो हड़बड़ा जाती है, तुरंत ही बोलती है, क्या क्या तुम मुझे क्या बोली? माँ माँ बोली तुम मुझे? हाँ ना माँ, माँ को माँ नहीं बोलूँ तो और क्या बोलूँ? माँ, मुझे खाना दो ना। हाँ हाँ, खाना ही तो दूंगी तुम्हें, माँ जो हूँ तुम्हारी। मैं तो तुम्हारी माँ हूँ, मैं तुम्हें पालूंगी। हाँ, मैं तुम्हारे लिए खाना लाती हूँ। ऐसा बोल के चील वहां से उड़ती भी उसके लिए खाना लाने चली जाती है। इधर चील का पति चीलू भी चील का पीछा करते करते पहुंच जाता है। जैसे ही चिड़िया की बच्ची को देखता है तो वो भी तुरंत उसके पास आ जाता है। अरे वाह चीलू, क्या किस्मत है तेरी। तू तो रूही को ढूंढने निकला था, लेकिन यहाँ पर ये नरम नरम और ताजा ताजा मांस मिल गया। वो उसे खाने ही वाला था कि वहाँ रूही पहुंच जाती है। खबरदार खबरदार कि तुमने इसको खाने के बारे सोचा भी। ये मेरी बच्ची है, ये मेरी बेटी है। क्या पगली आ गई हो तुम? ये चिड़िया का बच्चा तुम्हारी बच्ची कहाँ से हो गई? मानता हूँ कि संतान ना होने की वजह से तुम्हारे दिल में काफी रोग है, लेकिन मतलब ये थोड़ी कि तुम किसी को भी बेटी कह लो। तुम कुछ भी कहो या कुछ भी सोचो, ये मेरी बच्ची है। मैंने इसको पालने का निर्णय ले लिया है और मैं ही इसको पालूंगी। बस ये मेरी बच्ची है। अगर ऐसा है तो फिर आज से तुम्हारे मेरे रास्ते जुदा जुदा हैं, क्योंकि मुझे तो बिरादरी वाले ही नहीं छोड़ेंगे अगर मैंने इस पाप में तुम्हारा साथ दिया। मैं जा रहा हूँ तुम्हें छोड़ के। ऐसा कहते हुए चीलू चील को छोड़ के चला जाता है। वो हमेशा हमेशा के लिए चील को अकेला छोड़ जाता है। माँ, ये कौन था? माँ, क्या ये मेरे पापा थे? ये हमें छोड़ के कहाँ चले गए? कुछ नहीं मेरी बच्ची, तो इस तरह की बातों के बाबत ना सोच। तू छोड़ इन सारी बातों को, चल मैं किसी घर का पता करती हूँ किराए पे। चील जानती थी कि उसकी बिरादरी वाले अब उसे नहीं छोड़ेंगे, इसलिए वो एक पक्का घर ले लेती है किराए पे। और जब भी वो भोजन की तलाश के लिए जाती तो दरवाजे को अंदर से लॉक करने का कहती अपनी बेटी को। वो अपनी बेटी का नाम खुशी रखती है। रात हो जाती है। चील तो अब बहुत वक्त लगाने लगी थी भोजन ढूंढते ढूंढते। मेरी बच्ची, मैं कुछ बीमार रहने लगी हूँ, इसलिए मुझे भोजन लाने में देर हो जाती है। तुम परेशान ना हुआ करो। इसी तरह से कुछ दिन तो बीत जाते हैं, लेकिन चील की बीमारी बढ़ती चली जा रही थी। हालात का डट के मुकाबला करते करते चील को कैंसर हो चुका था। मेरी बेटी, गौर से मेरी बात सुन, जो मैं तुझे कहने जा रही हूँ। मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। मैं एक चिड़िया को जानती हूँ और मैं उस चिड़िया को तुझे सौंप दूंगी। तू उसी को ही अपनी माँ जानना। वो तेरा मुझसे भी बढ़ के ख्याल रखेगी। माँ, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? मेरी माँ तुम ही हो। तुम ही ने मुझे जन्म दिया है, तुम ही ने ही मुझे पाला है। मैं तुम्हारे सिवा किसी के साथ नहीं रहूंगी। जिद मत कर खुशी, जितना पालना था तुझे मैंने पाल लिया। अब तू अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है, अपने पंखों पे उड़ सकती है। चल मेरी बच्ची। ऐसे मना मनो के वो चील चिड़िया को अपने साथ उस चिड़िया के पास ले आती है जिसका उसने जिक्र किया था। चिड़िया बहन, ये है वो बच्ची जिसके बारे में मैंने आपको आके बताया था। आपकी बहुत मेहरबानी होगी। इसको बिल्कुल अपने बेटे की तरह से ही रखना। जैसे आप अपने बच्चे का ख्याल रखती हो, इसका भी इसी तरह से रखना। ये मेरा दिल का टुकड़ा है, इसको कभी दुखी मत करना। रूही बहन, आप फिक्र ना करें। जैसे आपने कहा, मैं आपकी अमानत समझ के इसका बहुत ख्याल रखूंगी। आज से मेरा एक बच्चा नहीं बल्कि मेरे 2 बच्चे हैं, मेरा बेटा गुड्डू और मेरी बेटी खुशी। आप फिक्र ना करें। धन्यवाद चिड़िया बहन। अच्छा बेटी खुशी, अब मैं चलती हूँ। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। अब तुम अपनी चिड़िया माँ के साथ रहना। रोते हुए मन के साथ और रोती हुई खुशी को छोड़ के चील वहाँ से उड़ के चली जाती है।
ماں ماں اب آ جاؤ نا ماں، میری ماں آپ ہی ہو، میں آپ کے بنا کسی کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ خوشی بیٹی، کچھ فیصلے اوپر سے ہی ہوتے ہیں، اس میں پکشی کچھ نہیں کر سکتے۔ میری بچی، میں بھی آپ کو بہت پیار دوں گی اور ہم آپ کی روحی ماں سے ملنے بھی جایا کریں گے۔ اسی طرح سے ہی پورا 1 مہینہ بیت جاتا ہے اور پھر ایک دن خوشی کے اصرار پر چڑیا اس کو لے کے جاتی ہے روحی سے ملوانے کے لیے۔ وہ جا کے کیا دیکھتے ہیں کہ روحی تو بالکل مرنے والی تھی، وہ اپنی آخری سانسیں گن رہی تھی اور خوشی خوشی پکارے جا رہی تھی۔ جاتے ہی خوشی کہتی ہے، ماں یہ آپ نے اپنا کیا حال کر لیا؟ ماں میں آ گئی ہوں اپنی ماں سے ملنے، اب میں آپ کو چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گی پیاری ماں۔ خوشی میری بچی، تم آ گئی، یہ مکان میں نے خرید لیا تھا، یہ میں تمہارے نام کرتی ہوں۔ اوپر والے کا بہت بہت شکر ہے کہ اس نے آخری وقت میں مجھے تم سے ملوا دیا میری بچی۔ ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ اس کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، وہ اس فانی دنیا کو چھوڑ کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی جاتی ہے۔ ماں روحی ماں، اٹھیں ماں، آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی ماں۔ وقت کی گھڑی کہاں رکتی ہے، وقت بدل گیا تھا، بچے اب بڑے ہو گئے تھے، بچے خود سے بھوجن ڈھونڈا کرتے اور جھرنے پہ جا کے کھیلا بھی کرتے، لیکن آج بھی خوشی اپنی روحی ماں کو بھی یاد کرتی ہے۔ تو پیارے بچوں، بتائیے کس ماں میں زیادہ ممتا تھی، چڑیا ماں میں یا روحی ماں میں؟ آپ کیا کہتے ہیں ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ آپ کا دھنیہ واد۔ سندر پور کے سندر جنگل میں 2 دن سے تیز بارش ہو رہی تھی، پھلدار درختوں کے پھل گر گئے تھے اور ساتھ کے ساتھ پکشیوں کے انڈے بھی ٹوٹ گئے تھے۔ بادلوں نے تو جیسے وہاں کا بسیرا ہی کر لیا تھا۔ تیز اور لگاتار بارش ہونے کے کارن جنگل میں باڑھ آ گئی تھی، کئی پکشیوں کے تو گھونسلے بہہ گئے تھے، کئی پکشی تو اپنی جان گنوا بیٹھے تھے اور باقیوں نے بہت مشکل سے اپنی جان بچائی۔ جیسے وہاں پہ تو کھانا پینا ہی بند ہو گیا ہو پکشیوں کا، پکشیوں کو تو اپنی جان کی فکر پڑ گئی تھی۔ جن پکشیوں کے گھونسلے پکے تھے ان کی تو بچت ہو گئی، لیکن وہیں پر کچھ غریب پکشی بھی تھے جن کا برا حال تھا، جن میں سے ایک پارو چڑیا تھی۔ پارو چڑیا اپنے 2 بچوں کے ساتھ پیڑ پہ رہتی تھی۔ چھت نہ ہونے کے کارن پارو کے دونوں ہی بچے بیمار ہونے لگے تھے۔ بارش میں بھیگتے بھیگتے تو پارو کا بھی برا حال ہو گیا تھا۔ ایک دم سے پارو کی نظر سامنے والے درخت کے ایک سوراخ پہ پڑتی ہے۔ سوراخ کو دیکھتے ہی پارو کو اپنے بچوں کے بارے میں خیال آتا ہے۔ پارو جلدی سے اپنے دونوں بچوں کو لا کے اس سوراخ میں رکھ دیتی ہے، لیکن اس درخت میں اتنی ہی جگہ تھی کہ اس کے دونوں بچے آ سکتے تھے۔ خود پارو باہر بیٹھ کے بھیگتی رہتی ہے۔ اے اوپر والے، اس طرح سے تو میں بیمار پڑ جاؤں گی، اور اگر میں بیمار پڑ گئی تو بچوں کو کون دیکھے گا؟ بلو جی تو پچھلے ہی سال جب گئے تھے تو اس کے بعد لوٹے ہی نہیں، نہ جانے کہاں ہوں گے وہ۔ من ہی من ایسا سوچتے ہوئے پارو چڑیا وہاں سے سیدھا کالو کوے کے گھر آتی ہے۔ کالو بھیا، میں بہت پریشان ہوں، میرے دونوں بچے بیمار ہو رہے ہیں اور میں تو بہت ہی بیمار ہو گئی ہوں باہر بھیگتے بھیگتے، آپ مجھے کچھ دن کے لیے اپنے گھر میں رکھ لیں گے جب تک کہ بارشیں رک نہیں جاتی؟ پارو بہن، میں تو تجھے رکھنے کو آرام سے ہی رکھ لیتا، لیکن تجھے تو پتہ ہے نا تیری بھاوج گوری کا، اگر اس کو پتہ چل گیا تو وہ تو مجھے ہی چھوڑ کے اپنے مائکے چلی جائے گی۔ اب تم جیسے کہو میں ویسے ہی کروں گا، جیسا تمہیں ٹھیک لگے۔ اگر تم یہاں رہنا چاہو تو آ جاؤ۔ ارے نہیں کالو بھیا، اگر گوری بھابھی آپ کو چھوڑ کے چلی گئیں تو مجھے بالکل اچھا نہیں لگے گا۔ ایسا کہتے ہوئے پارو چڑیا مینو موسی کے ہاں آ جاتی ہے۔ مینو موسی اس کی رشتہ دار تھی۔ مینو موسی، آپ تو جانتی ہیں بارشیں رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی، میں یہاں پر آپ سے کسی کام سے آئی ہوں۔ ارے نہ ری پارو نہ، میں سمجھ گئی تو یہاں کس کام سے آئی ہے۔ تجھے تو پتہ ہے کہ میں اکیلی رہنے کی عادی ہو چکی ہوں، مجھ سے نہیں بچوں کا چیخ چخوڑا برداشت ہونا، تو کسی اور جگہ پہ چلی جا، میرے پاس تو نہیں ہے جگہ بھائی۔ بیچاری پارو کرتی بھی تو کیا کرتی، وہ وہاں سے اڑتی ہوئی مٹھو طوطا کے پاس چلی جاتی ہے۔ مٹھو طوطا اس کی آخری آس تھی۔ مٹھو بھیا، مجھے کوئی بھی رکھنے کو تیار نہیں، میرے بچے بیمار ہو جائیں گے، آپ مجھے کچھ دن کے لیے رکھ لو اپنے پاس۔ اگر بلو جی ہوتے تو مجھے یہ آج دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اب کیا میں آپ کے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ کچھ دن رہ سکتی ہوں؟ مٹھو بھیا، مہربانی کر کے مجھے رکھ لیں یہاں پر کچھ دن۔ پارو، میرے ماما جی اپنی پتنی کے ساتھ ہمارے گھر رہنے آ رہے ہیں، مجھے معاف کر دو۔
बेचारी पारो वहाँ से आ रही होती है कि सामने जामन की खेती में उसे बल्लू दिखाई देता है। अरे बल्लू जी आप यहाँ, मैंने आपको कहाँ कहाँ नहीं देखा, कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। बल्लू जी आप कहाँ चले गए थे हमें छोड़ के? पारो, मेरा एक्सीडेंट हो गया था, मैं बहुत सारे दिन बीमार रहा और जब आया तो तुम और बच्चे जंगल छोड़ चुके थे। मैंने भी तुम्हें बहुत ढूंढा लेकिन तुम कहीं नहीं मिली। बस अब हमारे सारे दुख खत्म हो गए। फिर वो खुशी से एक दूसरे को गले लगा लेते हैं और फिर बल्लू उसको और बच्चों को अपने घर ले आता है। कुछ दिन बाद बारिश भी रुक जाती है, वो सभी खुशी खुशी रहने लगते हैं। तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि मुश्किल समय तो गुजर ही जाता है लेकिन हमें एक दूसरे की मदद करके रहना चाहिए।